करना तो कुछ भी नहीं चाहते। अगर अपनी दुरुस्ती चाहते हैं अपने पर जुर्माना आयद कर कि चलो होता रहा जो गलत काम है मगर इतने मैं दूंगा लागनी, 2-4 दिन में देखे सब काम ठीक हो जाए। जब इरादा ही नहीं अपने आप को ठीक करने का फिर क्या इनको इलाज बताया जाए, वरना ये कफारे बेहतरीन इलाज है कि आप किसी बुरी आदत को छोड़ना चाहते हैं तावान मुकर कर तो ठीक है करते रहे मगर इतने पैसे दूंगा रोजाना। ठीक जी अस्सलाम वालेकुम। जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। हाँ जी, ये मैंने मौलाना इसहाक साहब से बात करनी थी। जी सुन रहे हैं आपकी बात, फरमाइए। हाँ जी, मैंने ये पूछना था मोहम्मद नाम के बारे में कि हम मोहम्मद नाम रखना कैसा है, या इसमें किसी किस्म की बेअदबी का या किसी चीज का कोई आंसर तो नहीं इसमें आता है। इत्तेफाक ये है कि आज के प्रोग्राम की सबसे पहली कॉल यही थी। एक भाई ने पूछा था कि मोहम्मद नाम रखना कैसा है। हाँ जी। मौलाना ने बड़ी वजाहत के साथ फरमाया कि इस नाम के रखने के अंदर कोई हर्ज नहीं है। अच्छा बेटा ये तो बहुत प्यारा नाम है, हुजूर ने नबियों के नामों पर नाम रखने को बड़ा पसंद किया, अपने बच्चे के नाम इब्राहिम रखा। आपकी आवाज नहीं सही तरह आ रही है, कट कट के थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की आ रही है। मोहम्मद नाम रखे, मोहम्मद बहुत आला। मौलाना कह रहे हैं कि खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंबिया इकराम के नाम की निस्बत के साथ इब्राहिम अपने बेटे का नाम रखा। अच्छा, आज अगर हम अपने बच्चों का नाम मोहम्मद रखते हैं तो ये अल्लाह के नबी की सुन्नत ही है। हाँ जी सुन्नत। और इसके अलावा कुछ लोग कहते हैं कि इससे बेअदबी होगी, कि जैसे छोटे बच्चे हैं खेल रहे हों अगर नाम उल्ट ले लें, इस तरह से तो नहीं कोई वो इसमें कबाहत है कोई? नहीं बेटा, फिर तो हमें किसी नेक आदमी का नाम नहीं रखना चाहिए, ना इब्राहिम ना मूसा ना ईसा। ये तो मनगढ़ंत दलील फिर वहाँ भी होगी कि उसकी बेअदबी होगी। बेअदबी क्यों होनी है? मौलाना ये नाम ना बिगाड़े। हाँ, नाम ना बिगाड़े। चले सही है। एक बात मैंने और पूछनी थी कि मुझे मेरी शादी को 1.5 साल हो गया था तो मेरी औलाद नहीं थी, अब मैं प्रेग्नेंट हूँ। मुझे इसके लिए कि भी अल्लाह ताला की तरफ से नॉर्मल हो और बिल्कुल खैरियत से हो, कोई आप दुआ या कोई वजीफा बता सकते हैं? आप इसी नंबर पे जुमेरात के दिन कॉल करेंगी सुबह 9 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक, इंशाल्लाह आपको मौलाना कोई वजीफा और विर्द बता देंगे। कि कितने बजे? मुझे आवाज नहीं आ रही। जुमेरात के दिन आप कॉल करेंगी इसी नंबर पे सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक। जुमेरात के दिन करूँ सुबह 9 बजे से 4 बजे तक? जी कर लें। जुमेरात को 9 बजे सुबह से शाम 4 बजे। जी जी बिल्कुल। आपकी आवाज बिल्कुल नहीं आ रही है, बहुत स्लो आवाज आ रही है मुझे। वो आपके टेलीफोन में कोई मसला है, हमारे यहाँ तो आवाज बिल्कुल आपकी भी सही आ रही है। हमें पहली शिकायत आपकी तरफ से आई है, शायद आपके टेलीफोन में ही कोई प्रॉब्लम हो। बाकी आप जुमेरात के दिन कॉल कर लें, फिर इस मसले का हल भी इंशाल्लाह बता देंगे। अच्छा, सुबह 9 बजे से लेके शाम को 4 बजे तक? जी बहन इंशाल्लाह बता देंगे। अच्छा चले सही है। इसके अलावा मैंने एक और बात पूछनी थी, टीवी देखना जो है क्या कि जो ड्रामे होते हैं, बंदा अगर फिल्म नहीं देख रहा है ड्रामे देख रहा है, क्या किसी भी किस्म का ये देखना गुनाह है? जी मौलाना, जिस प्रोग्राम में भी बेहयाई है बेदीनी वो तो देखना ठीक नहीं। बाकी जैसे यह प्रोग्राम आप सुन रही हैं ऐसे ही कोई अच्छी बात हो रही वहाँ तो सुने तो कोई हर्ज नहीं। नहीं, जैसे आम भी है प्रोग्राम, कोई ड्रामा पीटीवी का ड्रामा है, इस किस्म के भी देखना गुनाह है? मुझे क्या पता बेटा। मौलाना यही फरमा रहे हैं कि आप खुद फैसला कर लें इस तफ्ते कल्बा की। मैं तो खुद ही बात बता रहे हैं कि ये जो मंजर आप दिखाया जा रहा है कि हकीकी जिंदगी के अंदर ऐसा हो सकता है? अच्छा सही। और इसके अलावा जो हम तस्वीरें बनवाना है, तस्वीरें खिंचवाना है, आपके तो 200 मसले हैं लगता है। नहीं ये छोड़, ये आखिरी सवाल आपका हो गया मतलब टेलीविजन के हवाले से, बाकी अगले हफ्ते कीजिए इंशाल्लाह। चले सही है, ठीक है। थैंक यू जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। तो बात जी आज कल अस्सलाम वालेकुम। बहुत काल आई। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। भाई कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मैं जी बिलाल बात कर रहा हूँ मियाँ मरी से। माशाल्लाह, बड़े दिनों के बाद आपने कॉल की है। बस ये मसरूफियत ऐसी थी। अच्छा चलिए ठीक है। आप अल्लाह का शुक्र जी, आपकी दुआ चाहिए। फरमाइए, पूछिए मौलाना से क्या पूछेंगे। अच्छा सवाल ये है कि मेरी जो मिसेज है ना जी, हाँ की वालदा की तरफ से उनको जमीन मिली हुई है जी, तो वो चूंकि है उनके नाम, लेकिन उनके वालिद ने उनको हैंड ओवर किया, मतलब कि उनकी देखभाल वही कर रहे हैं जी। ठीक है ठीक है। उससे पहले उनके ऊपर वो जो मतलब स्पेशली कभी उन्होंने वो जो क्या नाम है जो फसल के जो पैसे हैं कभी नहीं दिए उन्होंने। जी जी। लेकिन शादी को भी 1 साल हो गया कभी नहीं दिए। वैसे उनके खर्च में अगर इस्तेमाल हो जाते होंगे तो कोई पता नहीं, लेकिन इस दफा उन्होंने ये कह कर दिए कि ये आपकी फसल के पैसे हैं। जी जी। लेकिन जितनी जमीन है उतने उस हिसाब से अगर ठेके भी दें तो उतने बनते नहीं है। पूछना इतना है कि उसमें से कोई उशर निकलता है जी? आपकी जमीन में से उशर निकलता है? यानी कि मेरी मिसेज की जमीन में से। मैं समझ गया बात आपकी।
مطلب بھائی کہہ رہے ہیں کہ پہلے تو زمین چنگے بیٹی اپنے گھر پہ ہی تھی تو والد صاحب بھی اس کی لک آفٹر کرتے تھے. اب انہوں نے سال کے بعد کہتے ہیں کہ کچھ پیسے دیے ہیں کہ یہ آپ کی پیداوار کا حصہ ہے. تو بھائی کا سوال یہ ہے کہ پیداوار کا حصہ جو ہے وہ ہمارے خیال میں تھوڑا دیا. یہی بات ہے نا بلال بھائی؟ جی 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 بلال بھائی یہ زمین میری مسز کی والدہ کی طرف سے ملی ہے ان کو. کسی کی طرف سے ملی. اب مالک تو آپ کی مسز ہی ہے نا. ہاں جی مالک وہی ہیں. مالک وہی ہیں. اگر اس کا صحیح نہیں آپ کو معاوضہ مل رہا جو رقم میں ملنی چاہیے فصل کی تو یہ والد صاحب کی زیادتی. انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے. جب آپ کی مسز کی وہ ملکیت ہے تو انصاف سے پورا حساب سے جو بنتا ہے نا وہ دیں. یہ تو ہے الگ بات کہ اگر وہ ایسا کرنے نہیں کرنا چاہیے. والد کو بھی دینا چاہیے بچی کا سب کچھ. باقی جو آپ کو ملتا ہے نا وہاں سے وہ اگر نصاب کی حد تک پہنچتا 20 من گندم جو ہے اس سے زیادہ یا 20 من آپ کو حاصل ہوئی پھر عشر دینا چاہیے. اور اگر اس سے کم رقم ہے تو پھر معاف. نہیں مولانا ان کے علاقے کے اندر عشر ہوگا یا نصف العشر ہوگا؟ ہاں اگر بارانی زمین ہے تو پھر تو عشر ہی ہوگا نا 10واں حصہ. اور اگر نہری زمین ہے نہری زمین تو 20واں حصہ ہوگا نصف عشر. اچھا جی. یعنی دو ہے نا دین کے حوالے سے جو زکوٰۃ ہے نا فصل کی جی اس میں اگر تو آپ نہری پانی لگاتے ہیں جی جی تو پھر اس میں نصف العشر ہے یعنی 20واں حصہ ہے. اچھا جی. تو اگر جس طریقے سے آپ کے میاں والی کے علاقے کے اندر نہریں نہیں ہیں کچھ علاقوں کے اندر اللہ تعالیٰ بارش برسا دیں تو فصل ہو جاتی ہے جی جی تو اس کے اندر پھر آپ 10واں حصہ دیں گے. ایسے ہی ہے نا مولانا؟ اگر 20 من تک جائے گی تو اس کا پھر 10واں حصہ بنے گا. جی جی پھر اس کا 10واں حصہ بشرطے کہ وہ باران رحمت کے ساتھ سیراب کی جائے. اچھا جی. اگر نہروں کے ذریعے سیراب کی جائے گی تو پھر اس میں 20واں حصہ آپ دیں گے. اچھا وہ 20واں ہوگا. جی بالکل یہ ذہن میں رکھیے گا. اور 20 من کے بعد اچھا 20 من کے بعد اس کا 20واں حصہ بنے گا. جی انشاءاللہ. اوکے جی مہربانی. تھینک یو. جزاکم اللہ خیر. جی مولانا. تو بات یہ ہو رہی تھی کہ کوئی حکومت اس کی اجازت نہیں دیتی نہ دینی چاہیے کہ وہ باشندوں کو چھوڑ دے کہ جب بالغ ہو تو فیصلہ کرو. ماننا ہے اس حکومت کو یہ نہیں پھر تو ڈاما ڈور رہے گی حکومت. السلام علیکم. نہیں ہو سکتی. جی صحیح بات. اگر وہ اس حکومت کو نہیں ماننا چاہتا اس کی حدود سے نکل جائے پھر کوئی نہیں پوچھے گا. یہی حال ہے اسلام کا کہ جب تک وہ حکومت اس کی نہیں ہوتی السلام علیکم مرتد کی اصلاح نہیں دی جاتی. جی الحمدللہ سندھ سے بات کر رہے ہیں. جی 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 فرمائیے کیا پوچھیں گے مولانا صاحب؟ ہمارا ایک سوال ہے. یہاں ہمارے پاس شہر میں غیر مسلم ہے اس نے خیرات کیا ہے. کچھ مسلمان نے اس کو کھایا ہے. اس کے بارے میں کیا وہ غیر اللہ میں شمار ہے یا جائز ہے اس سے کھانا؟ جی عام حالات کے اندر اس نے دعوت کی ہے تھوڑا سا واضح کر دیں. جی ہے بھائی. ہاں یہ خیرات کیا ہے ہمارے غیر مسلمانوں نے ہمارے شہر میں. نہیں آپ کی بات ہم نے سن لی. تھوڑی سی ہماری بھی سنیں کہ عام حالات کے اندر اس نے دعوت کی ہے یا ان کا کوئی خاص تہوار تھا؟ اس نے کارخانہ کھولا اس میں اس لیے اس نے کیا ہے. عام دعوت کی ہے جی ایک غیر مسلم نے تو مسلمانوں نے اس کی دعوت کھائی ہے. تو بھائی کا سوال یہ ہے کہ کیا یہ دعوت کھانا شریعت اسلامیہ کے روح سے حرام تو نہیں؟ اچھا یہی سوال ہے نا آپ کا؟ یہ جواب دے رہے ہیں مولانا. میں نا یہ غیر مسلمان یہ غیر اللہ کے نام میں دیوتا کرتے ہیں اور ایسے نام لیتے ہیں. جی آپ کے غیر اللہ کے نام پہ دی ہے تو آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں کہ یہ تو جائز نہیں ہے. لیکن اگر عام خیرات کی بات کرتے ہیں تو پھر مولانا اس کا جواب دینے لگے. آپ سن لیں. جی جی اگر تو ان کا کوئی مشرکانہ تہوار ہے نا میرے بھائی تو اس موقع پر انہوں نے نظریں پکائی ہیں اور اپنے دیوتاؤں یا بتوں کے لیے یا سب وہ تو حرام ہی ہے. ویسے اگر ہے کہ وہ پاس رہتے ہیں اس لیے دعوت دی اور کہتے ہیں آؤ دوست مل کر کھانا کھائیں پھر میرے بھائی کوئی حرج نہیں. وہ ہندو ہوں سکھ ہوں عیسائی ہوں بدھ ہوں خدا کو بھی نہ مانتے ہو کوئی بات نہیں. یہ دیکھیں گے کہ برتن جن میں انہوں نے کھانا پکایا اس میں کوئی کلیدی تو نہیں چلی. وہ چیز تو حرام نہیں انہوں نے پکائی. اگر چیز حلال ہے اسلام میں برتن صاف ہے ہم نہیں دیکھیں گے کس نے پکائی کس نے نہیں پکائی. نہ اس کے مذہب اور دین سے اس کا تعلق ہے. چیز اسلام میں حلال ہونی چاہیے اور برتن صاف ہونے چاہیے. بس ہر کافر کی ہم کھا سکتے ہیں.